दोस्तों आज हम आपको एक ऐसी औरत की कब्र के बारे में बताने वाले हैं जिसकी कब्र में बिच्छू ही बिच्छू थे। लेकिन इसके बाद कुछ ऐसा हुआ कि उसके कब्र से बिच्छू ख़त्म हो गए। तो दोस्तों उसकी कब्र में बिच्छू क्यों आए थे और वो बिच्छू कैसे ख़त्म हुए, आपको सब कुछ बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे घंटी का बटन भी ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोज आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों कहा जाता है कि यह वाक़या बिल्कुल सच्चा है और पाकिस्तान के एक शहर में पेश आया है। कब्रिस्तान में काम करने वाला एक गोरकन बताता है कि एक बार ऐसा हुआ जब मैं कब्रिस्तान में काम कर रहा था तो मेरा एक गोरकन दोस्त था। वो उसी जगह कब्रिस्तान में मेरे साथ काम किया करता था और यह वाक़या मेरे उसी दोस्त के साथ में पेश आया है। मेरा दोस्त बताता है कि एक मर्तबा कुछ लोग मेरे पास आए और मुझे कहने लगे कि एक कब्र तैयार करनी है। जब मुझे कब्र खोदने के लिए कहा गया तो मैंने इनकार नहीं किया और हम कब्र खोदने के लिए ज़मीन तलाश करने लगे। तो कब्र खुदवाने वाले कहने लगे कि ये जो पेड़ सामने दिख रहा है इसके ठीक नीचे कब्र बनाना शुरू कर दो, ये जगह बहुत अच्छी रहेगी। मुझे वो लोग बहुत परेशान दिखाई दे रहे थे। मैंने उन लोगों को नज़रअंदाज किया और ज़मीन को खोदना शुरू कर दिया। लेकिन अजीब बात थी कि पहले तो वो जगह बहुत अच्छी लग रही थी और यही लग रहा था कि आसानी के साथ खुद जाएगी। लेकिन जैसे ही कब्र खोदने के लिए कुदाल ज़मीन पर मारी तो वहाँ एक बड़ी सी चट्टान निकल आई। बहुत बड़ा सा पत्थर था। ऐसा लग रहा था कि ज़मीन सख्त हो गई हो और यहाँ पर अब कब्र नहीं बन सकती। मैंने उन लोगों की तरफ देखा और कहा, देखो यहाँ पर कब्र खोदना आसान नहीं है, यहाँ बहुत बड़ा सा पत्थर है, आप लोग क्या कहते हैं? तो वो लोग कहने लगे, अच्छा ठीक है, तुम दूसरी जगह देख लो। जब हम दूसरी जगह गए और वहाँ पर कब्र खोदना शुरू किया तो अजीब बात थी कि वहाँ भी एक बहुत बड़ा सा पत्थर रुकावट बन गया। कब्र खोदने वाला कहता है कि मैं फिर हैरानगी से उनकी तरफ देखने लगा और कहने लगा, अजीब माजरा है साहब, आपके सामने मैंने ज़मीन को देखा, ज़मीन तो बहुत नरम थी, लेकिन ये तो बड़ी अजीब व गरीब बात हो रही है कि पत्थर ही पत्थर निकल रहे हैं। हालांकि मैं तो आज ही बहुत सारी कब्रें खोद चुका हूँ। खैर जो लोग कब्र खुदवाने वाले थे उन्होंने कहा, अब हम क्या कर सकते हैं, तीसरी जगह देख लो। जाहिर सी बात है कि मैयत को तो दफनाना ही है। अब तीसरी जगह कब्र को तैयार किया गया तो वहाँ तो कब्र खुदना शुरू हो गई। लेकिन जैसे उसमें गड्ढा बना तो उसमें से नाकाबिल बर्दाश्त बदबू आने लगी। बयान करने वाले भाई बताते हैं कि ये सूरत हाल देखकर मेरा जो साथी था जो कब्र खोद रहा था वो डर गया और उसने इनकार कर दिया कि मैं कब्र नहीं खोदूंगा। उसके इनकार करने पर वो लोग परेशान हुए और कहने लगे, अगर तुम कब्र नहीं खोदोगे तो कौन खोदेगा? जिसके बाद वो लोग मेरे पास आए और कहने लगे, भाई ज़रा जाकर कब्र तैयार कर दो। बयान करने वाले भाई कहते हैं कि मैंने अपने दोस्त से पूछा कि किसकी कब्र है तो मेरे दोस्त ने बताया कि वो लोग कह रहे हैं कि किसी औरत की कब्र है। मेरा दोस्त कह रहा था कि मैंने तीसरी मर्तबा कब्र खोदी लेकिन वो कब्र तैयार ही नहीं हो रही है। 3 बार कब्र खोदने पर भी ऐसा लग रहा है कि ज़मीन उस औरत को कबूल करना ही नहीं चाहती। अभी वो मुझे ये सब बता ही रहा था कि इतने में वहाँ उस औरत के रिश्तेदार आ गए। उन्होंने कहा, देखो भाई, हमारी मजबूरी है, हमें कब्र तैयार करानी है, काफ़ी देर हो गई है लेकिन तुम्हारे इस साथी ने कब्र नहीं खोदी बल्कि बार बार कह रहा है कि यहाँ चट्टान आ गई, यहाँ पत्थर आ गया, यहाँ चट्टान आ गया, क्या तुम ये काम कर सकते हो? जो भाई ये वाक़या बयान करते हैं वो बताते हैं कि जब उन लोगों ने मुझ पर इसरार किया और मुझसे कहा कि कब्र तैयार कर दो क्योंकि हमें रात हो गई है, तो इसके बाद हमने लाइटों का इंतज़ाम किया और मैंने कब्र खोदना शुरू कर दी। लेकिन अजीब बात थी कि मेरे दोस्त ही की तरह मैं जितनी बार कुदाल ज़मीन पर मारता तो मेरे जिस्म में सनसनी महसूस होने लगता। ऐसा लगता कि वहाँ लोहे पत्थर के टुकड़े पड़े हुए हैं। मुझ पर खौफ तारी हो गया और पूरा जिस्म पसीने से भीग गया। हालांकि वो सर्दियों की रात थी, यानी सर्दियों का मौसम था, लेकिन इसके बावजूद भी मेरा जिस्म पसीने से भीग चुका था। मैंने हिम्मत करके थोड़ी सी ज़मीन खोदी। खोदने की देर थी कि उसमें से बड़ी तादाद में बिच्छू निकलने लगे, जिन्हें देखकर मैयत के साथ आने वाले लोग भी डर गए। इतने में वहाँ मौजूद लोगों में से किसी ने कहा कि इस औरत के शौहर से कहो कि अपनी बीवी को माफ़ कर दे
اور اس کے گناہوں کی بخشش کے لیے دعا کر دے۔ میں نے کہا آخر یہ عورت کون تھی اور اس کا شوہر یہاں پر موجود کیوں نہیں ہے؟ تو ان میں سے ایک آدمی کہنے لگا یہ ہمارے محلے میں رہتی تھی۔ اس کے بعد ایک اور آدمی آیا، اس نے کہا کہ میں اس عورت کا بھائی ہوں، دراصل اس کا شوہر اپاہج ہے اور یہاں نہیں آ سکتا، چل پھر نہیں سکتا۔ تو میں نے کہا پھر کیوں کہا جا رہا ہے کہ اس کے شوہر کو یہاں بلایا جائے؟ تو لوگ کہنے لگے کہ تم تو دیکھ ہی رہے ہو کہ دوپہر سے رات ہو گئی ہے اور ایک عورت کی قبر بھی نہیں بن رہی ہے، آخر کوئی نہ کوئی تو ایسی بات ہوگی۔ جو بھائی یہ واقعہ بیان کرتے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ میں نے ان سے کہا کہ آپ لوگ ایسا کریں کہ اس کے شوہر کو بلا لیں، وہی اس کی اصلیت بتائے گا۔ اس کے بعد کچھ لوگ شوہر کو لینے چلے گئے۔ جب وہ چلے گئے تو ان میں سے ایک آدمی سے میں باتیں کرنے لگا۔ میں نے اس سے کہا آخر یہ عورت اپنے شوہر کے ساتھ کیا کرتی تھی؟ تو وہ کہنے لگا دراصل یہ عورت اپنے شوہر سے بدزبانی کرتی تھی، روزانہ جھگڑتی تھی اور اس کو تانے دیتی تھی، لیکن اس کا شوہر بڑا ہی صابر اور شاکر تھا، مگر وہ غریب تھا۔ یہ عورت روز اسے جھگڑا کرتی اور کہتی تم زیادہ پیسے نہیں کماتے ہو، مجھے بہت سارے پیسے چاہیے۔ اس کا شوہر غریب مزدور تھا۔ ایک بار کام کرتے کرتے اس کے ساتھ ایک حادثہ ہو گیا اور اس کے دونوں پیر کٹ گئے اور وہ اپاہج ہو گیا۔ شوہر بہت ہی نیک اور صبر کرنے والا تھا۔ بیوی کی بدتمیزی پر کہتا کہ تو میرا حال نہیں دیکھتی ہے، تو میری خدمت کرنے کے بجائے مجھے کوستی ہے، تانے دیتی ہے، حالانکہ تو نہیں جانتی کہ میں نے ہمیشہ تیرا بھلا چاہا ہے۔ لیکن یہ عورت ہمیشہ یہی کہتی کہ تو بڑا ہی بیکار انسان ہے، میں تجھے چھوڑ دوں گی۔ اللہ پاک نے اس عورت کو اس کے بدزبانی کی وجہ سے ایسی بیماری دی جس سے یہ بستر پر لگ گئی۔ اب ایک طرف اپاہج شوہر تھا اور دوسری طرف یہ بستر پر پڑی ہوئی عورت تھی۔ کافی وقت تک اس کا شوہر اس کی خدمت کرتا رہا، مگر یہ زبان سے بک بک کرتی رہتی، اس کا دل توڑتی رہتی۔ شوہر اپاہج ہونے کے باوجود اس کا خیال رکھتا، کھانا کھلاتا، جس کے شوہر نے اس کی بہت خدمت کی، لیکن بیماری کے چلتے اس کا انتقال ہو گیا۔ بیان کرنے والے بھائی بتاتے ہیں کہ ابھی میں یہ سب باتیں سن ہی رہا تھا کہ اتنے میں وہ لوگ اس کے شوہر کو لے آئے۔ اس کا شوہر بری طرح سے رو رہا تھا۔ میں نے کہا بھائی صاحب آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ آپ کی بیوی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، آپ اللہ کے نیک بندے ہیں، آپ نے کبھی اس سے بدتمیزی نہیں کی، اس پر ہاتھ نہیں اٹھایا، بلکہ اس کی خدمت کی ہے، اس کی بدزبانی کو برداشت کیا ہے۔ اللہ پاک آپ پر اپنی رحمتیں ہمیشہ برسائے رکھے۔ میں آپ سے التجا کرتا ہوں کہ اگر آپ اپنی بیوی کی خیریت چاہتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ اس کو قبر میں دفنا دیا جائے، قبر اسے قبول کر لے، تو آپ اس کو معاف کر دیجئے۔ شوہر نے کہا کہ اسے میں معاف کرتا ہوں، اللہ پاک بھی اسے معاف کرے۔ پھر اس عورت کے شوہر نے قبر کے قریب وہیں پر بیٹھ کر دعا کی اور پھر قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دی۔ وہ سورہ یاسین پڑھتا رہا اور کئی سورہ مبارکہ پڑھ کر اس نے دعا کی کہ یا اللہ میری بیوی کو معاف کر دے، یہ جس حالت میں دنیا سے گئی ہے، بہت بیمار تھی، میں نے اسے تکلیف دی، میں نے اسے سکھ چین نہیں دیا، لیکن میں اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتا ہوں، یا اللہ تو اسے معاف کر دے اور مجھے بھی معاف کر دے۔ شوہر دعا کرتا جا رہا تھا اور کافی دیر تک تلاوت قرآن پاک کرتا رہا۔ اس دوران جتنے بھی بچھو تھے ان کی تعداد نہ جانے کتنی تھی، 100 سے بھی زیادہ۔ جیسے جیسے شوہر قرآن پاک کی تلاوت کرتا جا رہا تھا تو بچھو غائب ہو رہے تھے۔ بیان کرنے والے بھائی کہتے ہیں کہ جیسے ہی بچھو غائب ہوئے تو ہم نے بے خوف ہو کر قبر تیار کی۔ اس طرح موت کے تقریباً 13 گھنٹے کے بعد اس عورت کو دفنایا گیا۔ تدفین کے بعد بھی اس کا شوہر قرآن پاک پڑھتا رہا اور اس کے لیے دعائیں کرتا رہا، اور اس طرح سے اس عورت کی قبر سے بچھو غائب ہو گئے۔ تو دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔